हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अबू हुज़ैफा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का ये जवाब सुनकर उन्हें अपनी दुआए खैर से नवाजा। सुबुलुल हुदा वल इरशाद में तहरीर है कि जब अबू जहल को घसीट कर उस कुएं में फेंका जाने लगा तो सरवरे आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अगर आज अबू तालिब जिंदा होते तो जान लेते कि हमारी तलवारें मुशरिकीन के सरदारों के साथ टकराई हैं। फिर अपने चचा के वो अशार दोहराए जिनमें जनाब अबू तालिब ने कुरैश को मुखातिब करके कहा था कि खाने खुदा की कसम तुम झूठ कहते हो कि हम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का साथ छोड़ देंगे और उनके इर्द गिर्द घेरा डालकर हम नेज़ों और तलवारों से हम जंग नहीं करेंगे और हम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तुम्हारे सुपुर्द कर देंगे। इससे पेशतर कि हमारी लाशें हुजूर के इर्द गिर्द बिखरी पड़ी हों और हम अपने बच्चों और बीवियों से बेखबर हो गए हों। और मुझे अल्लाह की कसम जो मैं देख रहा हूँ, अगर वो परवान चढ़ा तो हमारी तलवारें इनके सरदारों के जिस्मों को काट रही होंगी। अल्लाह अल्लाह। जनाब अबू तालिब की बसीरत निगाहों ने बरसों पहले ही ग़ज़वा बद्र होते देख लिया था। नाज़रीन किराम, मुशरिकीन के 70 मक़तूलों में चंद वो आदमी भी थे जिन्होंने इब्तिदा में इस्लाम कबूल किया था, लेकिन सरवर दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब हिजरत फरमाई तो वो दूसरे सहाबा किराम की तरह हिजरत न कर सके, क्योंकि उनके खानदान वालों ने उन्हें हिजरत करने से रोक दिया था। यहाँ तक कि जब जंग बद्र की नौबत आ गई तो वो हिम्मत दिखाने और मज़ाहिमत करने के बजाय लश्कर कुफ़ार में शरीक होकर मैदान बद्र में जा पहुंचे और कत्ल हुए। ऐसे लोगों के बारे में सूरह निसा की ये आयात मुबारका नाजिल हुई कि बेशक वो लोग जिनकी जान फरिश्ते इस हाल में कब्ज़ करते हैं कि वो अपनी जानों पर जुल्म करने वाले होते हैं, उनसे फरिश्ते कहते हैं तुम किस हाल में थे? वो कहते हैं कि हम जमीन में कमजोर थे। तो फरिश्ते कहते हैं क्या अल्लाह की जमीन कुशादा नहीं थी कि तुम उसमें हिजरत कर जाते? तो ये वो लोग हैं जिनका ठिकाना जहन्नुम है और वो कितनी बुरी लौटने की जगह है। अल्लाह हम सबको ऐसे अंजाम से बचाए। नाज़रीन किराम, बद्र में शिकस्त फाश की खबरें सब तरफ अहले मक्का में पहुंची तो कोहराम मच गया। इमाम ज़ैनी दहलान लिखते हैं कि अबू जहल की क़यादत में अहले मक्का का जो लश्कर अपने तिजारती काफिले को मुसलमानों की दस्तबुर्द से बचाने के लिए निकला था, उसे गए काफी दिन गुजर चुके थे। अहले मक्का अपने लश्कर के अंजाम के बारे में जानने के लिए सख्त बेचैन थे। वो हर रोज शहर से बाहर निकलकर किसी कासिद का इंतजार करते रहते और जिस रोज मुसलमानों ने मैदान बद्र में कुफार को शिकस्त फाश दी, उसी रोज एक हातिफ को ये अशार पढ़ते हुए सुना गया। उसकी आवाज सुनाई दे रही थी लेकिन वो नजर नहीं आ रहा था। ये क्या मिल्लते हनीफिया के पैरोकारों ने बद्र के वाक़े का मुशाहिदा किया है कि ये ऐसा सानेहा है जिसने किसरा और कैसर के महल्लात की दीवारों को गिरा कर रख दिया है। इस सानेहे ने लुई खानदान के बहुत से मर्दों को हलाक कर दिया और बहुत सी पर्दादार खवातीन को इस हालत में जाहिर कर दिया कि वो अपने आप को पीट रही थी। बस कितना बदबख्त है वो शख्स जो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दुश्मन है। उसने हिदायत के दरमियानी रास्ते को तर्क कर दिया और हैरान हो गया। नाज़रीन किराम, ये वही दिन था जिस दिन मुसलमानों ने कुफारे मक्का की रौनक का कुचूमर निकाल कर रख दिया। और ये अशार सुनकर अहले मक्का की हैरानगी खौफ की हद न रही। मैदान जंग से सबसे पहले जो शख्स मक्के पहुंचा वो अल हसीसमान बिन रियास अल खज़ाई था, जो बाद में मुशर्रफ पर इस्लाम हो गए। लोगों ने जब उन्हें देखा तो बड़ी बेताबी से पूछा, मावरा का, यानी तुम अपने पीछे क्या छोड़कर आए हो? लड़ाई का नतीजा क्या निकला? उसने कहा, उतमा, शैबा, बिसरान रबिया, अबुल हकम बिन हशाम यानी अबू जहल, उमैया बिन खल्फ,
زما بن اسود، نبیہ اور منبہ، پسران حجاج، ابو البختری، ان کے علاوہ کئی دیگر رؤسائے قریش جنگ میں مارے گئے ہیں۔ صفوان بن امیہ اس وقت حجر میں بیٹھا ہوا تھا۔ اس نے یہ اعلان سنا تو کہنے لگا یہ یعنی الحسیسمان بن ریاض پاگل ہو گیا ہے، اس کے ہوش و حواس اڑ گئے ہیں، اس سے میرے بارے میں پوچھو تو وہ اسی قسم کا بے سر و پا جواب دے گا۔ لیکن جب الحسیسمان سے صفوان کے بارے میں پوچھا گیا تو اس نے کہا وہ سامنے حجر میں بیٹھا ہوا ہے، بخدا میں نے اس کے باپ اور بھائی کی لاشوں کو ان آنکھوں سے دیکھا ہے۔ حضرت ابو رافع جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے آزاد کردہ غلام تھے، وہ فرماتے ہیں کہ میں حضرت عباس بن عبد المطلب کا غلام تھا۔ اسلام کی روشنی ہمارے گھر میں داخل ہو چکی تھی۔ حضرت عباس رضی اللہ تعالی عنہ اور ان کی اہلیہ حضرت ام الفضل نے اسلام قبول کر لیا تھا۔ حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ کا کاروبار بہت پھیلا ہوا تھا، ان کی رقمیں بہت سے لوگوں کے ذمے واجب الادا تھی، اس لیے وہ اپنی قوم کی کھل کر مخالفت نہیں کر سکتے تھے کہ کہیں وہ ان کی رقمیں دبا نہ لے۔ ابو لہب بھی لشکر کفار کے ساتھ نہیں گیا تھا بلکہ مکے میں رہ گیا تھا۔ اس نے جب شکست کی یہ اندوہناک خبر سنی تو اس کے غم کی کوئی حد نہ رہی۔ ابو رافع فرماتے ہیں کہ ہمیں اس شکست سے بڑی مسرت حاصل ہوئی اور اپنے آپ کو بہت طاقتور ہم محسوس کرنے لگے، اور میں زمزم کے حجرے میں تیر بنایا کرتا تھا۔ ایک روز میں اپنے حجرے میں بیٹھا تیر بنا رہا تھا اور ام الفضل رضی اللہ تعالی عنہ بھی وہاں بیٹھی تھی۔ اتنے میں اپنے پاؤں گھسیٹتے ہوئے ابو لہب وہاں آ گیا، اس کے چہرے پر ہوائیاں اڑ رہی تھی، وہ حجرے کے کونے میں آ کر بیٹھا، اس کی پشت میری پشت کی طرف تھی۔ اچانک لوگوں نے کہا یہ ہے ابو سفیان بن حارث بن عبد المطلب ہاشمی، ابھی میدان جنگ سے واپس آیا ہے۔ ابو لہب بولا بھتیجے ادھر آؤ اور مجھے بتاؤ کہ وہاں تم پر گزری کیا ہے۔ دوسرے لوگ بھی تازہ حالات سننے کے لیے ابو سفیان کے ارد گرد جمع ہوئے۔ ابو سفیان بن حارث نے جنگ کے حالات بیان کرتے ہوئے کہا کہ بخدا حالات جنگ کا خلاصہ یہ ہے کہ جب ہماری مسلمانوں سے ٹکر ہوئی تو ہم نے اپنے کاندھے ان کے سامنے کر دیے، پھر جس طرح ان کی مرضی آئی وہ ہمیں تہے دیکھ کرتے چلے گئے، اور جس طرح ان کی مرضی میں آیا وہ باقی ماندہ لوگوں کو اسیر بناتے چلے گئے۔ اور پھر مزید کہا کہ بخدا بنی ہما میں ان کی ملامت نہیں کرتا، کیونکہ ہمارا مقابلہ سفید لباس میں ملبوس ان لوگوں سے ہوا جو ابلق گھوڑوں پر سوار تھے اور زمین و آسمان کے درمیان صفے باندھے کھڑے تھے۔ ایسے لوگوں سے مقابلہ کرنے کی جرأت کس میں ہو سکتی ہے؟ ابو رافع فرماتے ہیں کہ یہ بات سن کر میں نے کہا کہ خدا کی قسم وہ فرشتے تھے۔ ابو لہب میری بات سن کر غصے سے لال پیلا ہو گیا اور اس نے ایک زوردار تماچا میرے پور پر رسید کیا، پھر اس نے مجھے اٹھا کر زمین پر دے مارا اور میری چھاتی پر چڑھ کر بیٹھا اور مجھے گھونسے مارنے لگا۔ میں دبلا پتلا کمزور اور غلام تھا۔ ام الفضل سے اپنے غلام کی یہ رسوائی دیکھی نہ گئی، وہ اٹھی اور ایک چوٹ اٹھائی اور اس کے سر پر دے ماری، اس کے باعث اس کا خون بہنے لگا۔ ام الفضل نے ابو لہب کو جھڑکتے ہوئے کہا اس کا مالک یہاں موجود نہیں، اسی لیے تو نے اسے کمزور سمجھ لیا ہے، میں تمہارا دماغ درست کر دوں گی۔ ابو لہب ذلیل اور خوار ہو کر وہاں سے پھر چلا گیا۔ ناظرین کرام